अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके सामने एक हिकायत और क़िस्से के तहत उसमें नसीहत करनी है। नसीहत क्या है उसको समझने और सुनने से पहले आप वाक़या सुनिएगा। एक पीर साहब थे और उनके बड़े मुरीद थे, और उमूमन चूँकि पीर साहब होते भी हैं, उनके मुरीदीन भी होते हैं। तो पीर साहब के मुरीदीन में से एक मुरीद किसी इलाके के जागीरदार और चौधरी थे। पीर साहब साल में अपने इस मुरीद यानी चौधरी और जागीरदार साहब के यहाँ जाया करते थे, और वहाँ पर आराम, दावतें वगैरह सब कुछ हुआ करती थी। एक वक्त ऐसा आया कि पीर साहब आए हुए थे चौधरी साहब के पास, और चौधरी साहब ने उनकी आवभगत की, खाना वाना खिलाया, मेहमान नवाजी में कोई कसर नहीं छोड़ी, क्योंकि वो उनके पीर थे। लेकिन इत्तेफाक ये हुआ कि चौधरी साहब ने पीर साहब की मौजूदगी में ख्वाब देखा, और वो ख्वाब अपने पीर साहब से बयान किया, इस नीयत से कि भाई पीर साहब उसकी ताबीर बताएंगे। ख्वाब का भेद पीर साहब है, अल्लाह वाले हैं, वो जानते होंगे। तो पीर साहब से चौधरी साहब ने कहा कि बाबा जी, मैंने एक ख्वाब देखा है, उसकी ताबीर मालूम करना चाहता हूँ। पीर साहब ने कहा, जी जी कहिए कहिए, क्या ख्वाब है। तो चौधरी साहब ने अपना ख्वाब बयान किया कि मैंने ख्वाब देखा है, और ख्वाब में पीर साहब आपके हाथ मुबारक कोहनियों तक शहद है, और उससे शहद टपक रहा हूं, मैं शहद चाट रहा हूं। पीर साहब जो है फौरन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दाढ़ी पे हाथ फेरा और कहने लगे, हाँ हम अल्लाह वाले हैं, हमारे हाथ से शहद ही निकलेगा, और हम दुनिया से क्या मतलब, हमें तो आखिरत वाले हैं, लिहाजा हम तुम्हें फैज़ पहुंचा रहे हैं, तुम फैज़ लो। तो चौधरी साहब बोले, अभी ख्वाब मुकम्मल नहीं हुआ, अगर आगे अभी और बाकी है ख्वाब। तो पीर साहब ने कहा, ठीक है, अपना आगे ख्वाब बयान करो। तो फिर चौधरी साहब ने कहा कि मैंने देखा कि मेरे हाथ कोहनियों समेत गू में बिल्कुल लगे हुए हैं, गू उनमें लगा हुआ है। फिर पीर साहब जो है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहकर कहने लगे, देखो तुम दुनिया वाले हो, तुम्हें आखिरत की फिक्र नहीं है, और दुनिया वाले अपने ख्वाबों में यही इसी तरह की नजासत, गंदगी और पलीदी, गोही वगैरह को देखेंगे। तो चौधरी साहब ने कहा, हजरत अभी ख्वाब बाकी है, ख्वाब का हिस्सा खत्म नहीं हुआ है। पीर साहब ने कहा, ठीक है, बताओ क्या है ख्वाब। कहा कि मेरे हाथ में जो गू लगा हुआ है उसको आप चाट रहे हैं, और मैं आपके हाथों के लगे हुए शहद को चाट रहा। तो अब जो है पीर साहब के तेवरी बदल गई, और चेहरे पर शिकने आ गई, गुस्सा आ गया, और कहने लगा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये भी कोई ख्वाब है, ऐसा ख्वाब कुछ नहीं होता, जाओ। बहरहाल ये एक आयत और कहानी यहीं तक ख़त्म है, लेकिन हकीकत इस कहानी के पस मंज़र क्या है वो ये समझना है कि वो उलमा, वो अल्लाह वाले जो अपने आप को सिर्फ और सिर्फ अल्लाह वाले कहलवाते हैं, लेकिन हकीकत में वो खाली मटके की तरह होते हैं, उनके अंदर कुछ नहीं होता। उनकी मिसाल है कि लोग उनसे जुड़ते हैं, अकीदत रखते हैं, दीन सीखते हैं, और उस पर अमल करके वो जन्नत में चले जाते हैं, और जन्नतियों में उनका नाम लिख दिया जाता है। और इसके बरखिलाफ वो उलमा, वो पीर साहब जो अमल से खाली हैं, वो जो हैं लोगों के पास, मालदारों के पास जो पहुँचते हैं, वो दुनियावी दौलत के लिए पहुँचते हैं, दुनियावी मकासद के लिए पहुँचते हैं, और ख़ुद अपनी कही हुई बात पर अमल नहीं करते हैं। तो इससे ये पता चला कि आलिम बाअमल जिस तरीक़े से अपने इल्म से दूसरों को फैज़ पहुँचा रहा है, उसी इल्म से अपने आप को भी फैज़ पहुँचाए। और अपने इल्म से फैज़ हासिल करने का तरीक़ा यही है कि हम जो हैं अपने इल्म के मुताबिक अमल करें। सिर्फ दीनी इल्म को दुनियावी दौलत, इज़्ज़त, शोहरत, ओहदे तलब के लिए
استعمال نہ کرے، کیونکہ یہ بہت بڑی نحوست ہے۔ دنیا تو بقدر مقدر ہے، مل کر رہے گی، لیکن اپنے علم کے ذریعے سے آخرت کی تیاری ہو، اللہ کی رضا و خوشنودی ہو، یہ اہم ہے۔ دوسری بات عرض یہ کرنی ہے کہ آج کل لوگ باگ پیر بنا لیتے ہیں اور وہ ڈھونگی پیر ہوتے ہیں، اور لوگ باگ مرید اس لیے ہوتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیر صاحب ہمارے بگڑی بنا دیں گے، ہمارے سب حال کی ان کو خبر ہے، ہمیں پلسرات سے پار کرا دیں گے۔ تو یاد رکھیے گا، کوئی پیر آپ کے احوال سے واقف نہیں ہے۔ انہو علیم بذات الصدور، اللہ کی ذات ہے، وہی دلوں کے رازوں کو جانتا ہے، وہی دلوں کے بھید کو جانتا ہے، اور حالات کو سدھارنے کا اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے۔ دنیا کا کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو کسی کے بگڑی بنا دے، کسی کے مشکلات کو دور کر دے۔ مشکل کشا، بگڑی بنانے والا سب اللہ ہے۔ لہذا جو لوگ ایسے پیروں سے جو نہ جن کے شریعت کے پابند ہوتے ہیں، نہ ان کی زندگی میں عمل ہوتا ہے، نہ ان کی زندگی میں پیارے آقا کی سنت ہوتی ہیں، نہ نماز ہوتی ہیں، ان سے جڑ کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنیں گے، یہ ہمارے پیر جو ہے دامن پکڑا کر ہمیں پلسرات سے گزار دیں گے، یہ بھول ہے ہماری۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہونا۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، آپ جو ہیں حشر میں ہوں گے، کیا آپ ہمیں یاد رکھیں گے؟ اللہ کے رسول نے بالکل صاف، بغیر کسی لگی چپڑی بات کے آپ نے کہا، عائشہ 3 جگہ ایسی ہوں گی جہاں کوئی کسی کوئی پرواہ نہیں کرے گا، جہاں کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، جہاں کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، جہاں کوئی کسی کو ان حالات سے نہیں نکال پائے گا۔ وہ 3 جگہ کیا ہے؟ جب نامہ اعمال ہاتھوں میں سپرد کیے جائیں گے اس وقت، تب دوسرا جب نامہ اعمال ترازو میں تولے جائیں گے اس وقت بھی کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، تیسرا پلسرات سے گزرتے وقت جو ہے کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ تو اللہ کے رسول یہ فرما رہے ہیں۔ پھر یہ پیر، آج کل کے جعلی پیر، ڈھونگی پیر، جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تمہیں پلسرات سے گزروا دیں گے، ہم تمہیں جنت میں لے جائیں گے، یہ بھول ہے۔ جنت کے لیے اللہ کی رضا، اللہ کو راضی کرنا، اللہ کے حکموں کے مطابق اپنی زندگی گزارنا، جس مقصد سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہے اس مقصد کے مطابق زندگی گزار کے اللہ کے حضور میں جانا، تب جو ہے ہمیں جنت ملے گی اللہ کے فضل و کرم سے۔ اگر اللہ کا فضل ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوا تو اللہ اپنی رضا اور فضل کے ساتھ ہمیں جنت میں پہنچائے گا۔ اس لیے میری تمام بھائیوں سے، بہنوں سے گزارش ہے، ایسے لوگوں سے بہت محتاط رہیں اور عمل سے اپنی زندگی کو نہ کاٹے، بلکہ اپنی زندگی میں عمل لے کر آئے، پیارے آقا کے طریقوں پر، اللہ کے بتائے ہوئے حکموں پر اپنی زندگی گزاریں۔